अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, उम्मीद है आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। हजरात, मैं एक बार फिर अहम इस्लामिक अल्फाज के साथ हाजिर खिदमत हूँ। उम्मीद है आप लोगों ने मासबक अल्फाज याद कर लिए होंगे, अगर नहीं किया है तो ज़रूर याद करें। नाजरीन, इस्लामी अल्फाज के ताल्लुक़ से आज मैं एक अहम बात बताना चाहता हूँ। वो ये कि कभी कभी आपने देखा होगा कि स्पीकर्स इस्लामी अल्फाज को यूं ही अपनी स्पीच में बोलते हैं, यानी उसके मुतबादिल इंग्लिश के अल्फाज नहीं बोलते। मसलन बहुत से लोग बोलते हैं आई ऑफर सलात या आई ऑफर सलाह, यानी यहाँ पर उन्होंने नमाज के लिए प्रेयर नहीं बोला बल्कि सलात लफ्ज़ ही इस्तेमाल किया। ऐसे ही कुछ लोग कहते हैं आई पे ज़कात एवरी ईयर इन द मंथ ऑफ रमज़ान, यानी ये कि मैं ज़कात अदा करता हूँ हर साल रमज़ान के महीने में। तो अब यहाँ पर उन्होंने ज़कात लफ्ज़ और रमज़ान लफ्ज़ की अंग्रेज़ी नहीं बोलकर सीधे सीधे अरबिक अल्फाज को नकल कर दिया, बोल दिया। तो हज़रात, मैं आपको बता दूं कि आप चाहें तो अंग्रेज़ी के अल्फाज बोलें या इन अरबी अल्फाज को ही रख दें। हम ऐसा क्यों करते हैं वो हम वजह और सबब जानते हैं। देखिए नाजरीन, इस्लामी इबादात के जो अल्फाज हैं ये किसी ख़ास इस्तिलाह में इस्तेमाल होते हैं, तो उस वक्त हम इसे हूबहू रख देते हैं। जैसे सलात लफ्ज़ को ले लें। सलात इस्लामी इस्तिलाह यानी इस्लामी टर्मिनोलॉजी में एक ख़ास अमल को कहा गया है। ये महज एक दुआ नहीं है बल्कि एक ये मखसूस अमल का नाम है। सलात एक मखसूस अमल का नाम है। ऐसे ही लफ्ज़ ज़कात को ले लें। अगर हम ज़कात को इंग्लिश में तर्जुमा करें तो आम्स या चैरिटी कहते हैं, लेकिन अगर उसके माने पर गौर करें तो हम इस नतीजे पर पहुँचते हैं कि इसका माना महज अतिया सदका देना नहीं है, बल्कि ज़कात लफ्ज़ इस्तिलाह में एक मखसूस इस्लामी अमल का नाम है। उसके कुछ क़ुयूद व शराइत हैं। इन्हीं वजूहात से हम कई बार अरबी अल्फाज ही अपनी गुफ्तगू में रख देते हैं। उम्मीद है नाजरीन आपको ये बात समझ में आ गई होगी। चलिए तो बढ़ते हैं अपने अगले सबक की जानिब। देखिए, आज का जो पहला लफ्ज़ हम जा रहे हैं बोलने के लिए, वो लफ्ज़ है रेवल्यूशन। रेवल्यूशन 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 के माने आते हैं इल्का, इल्हाम, वही के। तो इसे हम सेंटेंस में, देखिए मैंने थोड़ी सी तब्दीली की है आप लोगों के लिए। हमारे कुछ दोस्तों अहबाब ने कहा कि नहीं आप जो है तलफ़ुज़ के साथ डाल दें, तलफ़ुज़ लिख दें उर्दू में। उन्होंने उर्दू के लिए कहा था, लेकिन मैंने हिंदी में इसलिए डाला कि हिंदी में मात्राएं जो होती हैं वो बिल्कुल वाज़ेह कर देती हैं कि ज़ेर व ज़बर को बिल्कुल वाज़ेह कर देती है हिंदी ज़ुबान। तो इसलिए मैंने हिंदी में डाल दिया। अगर फिर भी दिक्कत होगी तो बताइएगा। और वैसे जो मैं बोलता हूँ उसको बार बार गौर से सुनने की कोशिश करें। मैंने जुमला भी इसी में डाल दिया है ताकि आपके लिए आसानी हो जाए कि जुमला कैसे बनाएंगे। तो देखिए रेवल्यूशन, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमारा ये जो सबक होगा बिल्कुल मुनफरिद होगा, बिल्कुल यूनिक और मैचलेस होगा, तो ज़रूर इसे देखें। तो देखिए रेवल्यूशन, रेवल्यूशन को हम लोग सेंटेंस बनाते हैं द प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिसीव्ड द फर्स्ट रेवल्यूशन इन केव हेरा। कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहली वही जो है हासिल हुई, कहाँ? हेरा में, गारे हेरा में। एक ऐसी ही दूसरा लफ्ज़ है अपोस्टेट। अपोस्टेट, अपोस्टेट का माना होता है बेदीन, तो उसे जुमले में इस्तेमाल कर लेते हैं। एन अपोस्टेट वॉन्ट इंटर इनटू पैराडाइज। एन अपोस्टेट वॉन्ट इंटर इनटू पैराडाइज, यानी बेदीन जन्नत में दाखिल नहीं होगा। ऐसे ही नाजरीन आज का तीसरा लफ्ज़ है अपोसल। अपोसल, अपोसल, हालांकि ये देखिए ऐसा लिखा हुआ APOSTLE, एपोस्टल। हम लोग शुरू में एपोस्टल ही पढ़ते थे, लेकिन जब सही तलफ़ुज़ नहीं मालूम था। लेकिन इसका जो असल तलफ़ुज़ है अपोसल। अपोसल जिसके माने हैं रसूल और दाई के। तो इसे सेंटेंस देख लीजिए कि प्रोफेट पीस बी अपॉन हिम वॉज अ ग्रेट अपोसल। प्रोफेट पीस बी अपॉन हिम वॉज अ ग्रेट अपोसल, के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अजीम रसूल और दाई थे। ऐसे ही आज का चौथा लफ्ज़ है असेंशन। असेंशन, असेंशन, असेंशन का माना होता है मेराज के। तो आप लोगों को मालूम है कि आका करीम मेराज पर तशरीफ़ ले गए थे, रब की ज़ियारत हुई, जन्नत का आपने जो है सैर किया, है ना। तो उसी से एक जुमला है उसी पे असेंशन लफ्ज़ पे। असेंशन इज़ अ मैरिकल ऑफ द प्रोफेट
محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا صلی اللہ علیہ وسلم بول لیجئے یا پیس بی اپون ہم بول لیجئے، دونوں کا معنی ایک ہی ہوتا ہے کہ معراج یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معجزہ ہے. ایسے ہی آج کا ہمارا جو پانچواں لفظ ہے جو ہے ascetic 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 ascetic، اسے اس کے معنی آتے ہیں زاہد کے، تو اسے آپ جملے میں استعمال کر سکتے ہیں کہ an ascetic pleases Almighty Allah، کہ ایک زاہد وہ اللہ کو خوش کرتا ہے. ایسے ہی آج کا چھٹا لفظ ہے ایتھیسٹ. ایتھیسٹ، اسے ایتھیسٹ بھی کچھ لوگ پڑھتے ہیں، اسے ایتھیسٹ یعنی پتہ نہیں لگتا ہے، اس لیے میں نے دونوں لکھ دیا ہے. تو ایتھیسٹ پڑھ لی، ایتھیسٹ. An atheist doesn't worship Allah یا God. ملحد اللہ کی عبادت نہیں کرتا ہے. ایسی ناظرین آج کا جو ہمارا ساتواں لفظ ہے وہ ہے بلیور. بلیور ہم لوگ شروع میں جب پڑھتے ہیں انگلش پڑھتے ہیں تو ہم لوگ بالکل انڈین اسٹائل میں، دیکھیے ہم لوگ کی جو زبان ہے، ہم لوگ کا جو تلفظ ہے وہ مکس اپ ہے. کئی بار ہم لوگ کیا کرتے ہیں برٹش بھی بول لیتے ہیں، کئی بار امریکن بھی بول لیتے ہیں، اور کئی بار انڈین جو تلفظ ہے یہ لوگ آپ کے علاقے وائز بھی بہت حد تک الگ ہو جاتے ہیں. جیسے آپ ساؤتھ میں چلے جائیے، وہاں انگلش بولنے والے ان کا جو ایسنٹ ہوگا، بولنے کا جو لہجہ ہوگا الگ ہوگا. آپ بہار چلے جائیں، آپ یو پی میں جو ہے پوروی پچھمی چلے جائیں تو آپ کو فرق ہو جائے گا. اور کئی بار ہم لوگ جب شروع میں نہیں ہوتا ہے ڈیپلی، جب آپ انگلش نہیں آپ کو پتہ ہوتی ہے تو بہت غلطیاں کرتے ہیں، خاص طور سے تلفظ میں. تو بہت دھیان سے دیکھنا ہے، بہت غور کرنا ہے، بار بار پڑھنا ہے. کسی چیز کو ایک دن میں یو کانٹ اچیو. دیر از اے پروورب ان انگلش کہ روم واز ناٹ بلٹ ان ون ڈے، کہ روم شہر ایک دن میں نہیں بنا تھا. اف یو وانٹ ٹو لرن انگلش، اف یو وانٹ ٹو لرن اینی لینگویج، یو ول ہیو ٹو ورک ہارڈ فرام دی بگننگ ٹو ٹل دا سکسیز. جب تک آپ کامیاب نہیں ہو جاتے تب تک آپ کو محنت کرنی چاہیے. اینڈ ایوری ڈے یو گیٹ چانس ٹو لرن دی لینگویج. چلیے تو بہرکیف ناظرین ہم کہتے ہیں کہ بلیو آر یہاں پہ ایک طریقے سے سائلنٹ تھی. بلیو، اب بلیو بلیوس ان ہز لک اینڈ فیٹ. اس کا معنی یہ ہے کہ ایک مومن یقین رکھتا ہے اپنے قسمت پر. ایسی لک اور فیٹ دونوں کے معنی ایک ہی آتے ہیں. اب آج کا آٹھواں لفظ ہے کروسیڈ. کروسیڈ کسے بولتے ہیں؟ صلیبی جنگ کو. تو اس کی مثال ہے دا فرسٹ کروسیڈ ہیپنڈ ان 1096، یعنی کروسیڈ جنگ جو ہوئی 1096 عیسوی میں ہوئی. ایسی آج کا نواں لفظ ہے ڈیول. ڈیول ہم لوگ پڑھتے تھے ڈیول شیطان کے معنی میں آتا ہے. اس کا تلفظ ہے وہ دیکھیے کیا ہے، جو تلفظ ہے ڈیول، اور جو استعمال کیا ہے جملوں میں ہم نے اونلی اے ڈیول کین مس لیڈ اے مین، کہ ایک شیطان ہی انسان کو گمراہ کر سکتا ہے. اچھا آج کا لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ بہت ہی امپورٹنٹ ورڈ ہے. دیکھیے ایکویلٹی جس کے معنی آتے ہیں مساوات، برابری کے. تو ریلیجن اسلام ٹیچز اس ایکویلٹی اینڈ ہیومینٹی، کہ مذہب اسلام ہمیں مساوات اور انسانیت کا درس دیتا ہے. تو ناظرین مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ پسند آیا ہوگا. آپ لوگ اگر چینل نہیں سبسکرائب کیا ہے تو سبسکرائب کریں. انشاءاللہ العزیز یوں ہی میں آپ کے لیے آپ کے فیڈ بیک پہ، آپ کے جو ہے کامنٹس پہ میں کو دھیان میں رکھ کر کے میں آپ کے لیے ویڈیو لاتا رہوں گا. دعا کریں اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو علم نافع عطا فرمائے.